बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नापाकी के बाद गुस्ल करना, हैज़ व निफास, जनाबत और नापाकी के बाद गुस्ल कैसे करना चाहिए? नापाकी के बाद गुस्ल करने का तरीका क्या है? मोहतरम नाजरीन, इस्लाम में ज़ाहिरी और बातनी पाकीज़गी का हुक्म दिया गया है। दीन इस्लाम का पहला सबक ही तहारत है। हर मुसलमान को साफ़ सुथरा रहने की ताकीद की गई है। कुरान पाक में इरशाद है कि अल्लाह ताला पाक साफ रहने वालों को पसंद फरमाता है। मोहतरम नाजरीन, आपके साथ हैज़ व निफास, जनाबत और नापाकी के बाद गुस्ल करने का सुन्नत तरीका शेयर करने से पहले 2 सवाल पूछे गए हैं। आपसे गुजारिश है कि आप वो 2 सवाल भी सुन लीजिए और उनके मुख्तसर जवाब भी सुन लीजिए। इसके बाद फिर इंशाअल्लाह आपको हैज़ व निफास, जनाबत और नापाकी के बाद गुस्ल करने का सुन्नत तरीका भी बता दिया जाएगा। मोहतरम नाजरीन, पहला सवाल ये पूछा गया है कि एक मर्द अपनी बीवी को मगरबी लिबास पहनने पर मजबूर करता है, तो क्या औरत मगरबी लिबास मतलब सिर्फ पिस्तान और शर्मगाह छुपे हुए हों, क्या ऐसा लिबास पहनना जायज़ है? तो इसका जवाब ये है कि बीवी का अपने शौहर के सामने मुख्तसर कपड़े पहनना जायज़ है। यानी कि बीवी मुख्तसर कपड़े पहनकर या दूसरे लफ्ज़ों में अपनी शर्मगाह को ढांप कर शौहर के सामने आ भी सकती है और सो भी सकती है। ये जायज़ है। शरीयत ने औरत के लिबास के सिलसिले में औरत के लिए कुछ हुदूद मुकर्रर किए हैं, जिनकी रियायत बहरहाल औरतों पर ज़रूरी है। वो हुदूद ये हैं: नंबर 1, लिबास इतना छोटा, चुस्त या बारीक ना हो कि उसके पोशीदा आज़ा जिनका छुपाना वाजिब है ज़ाहिर हो जाएं। नंबर 2, लिबास में कुफ़ार, फुसाक या फैशन परस्त औरतों की मुशाबत ना हो। नंबर 3, मर्दाना ना हो कि मर्दों की मुशाबहत लाजिम है। नंबर 4, फ़ख्र, रिया और नुमाइश व तकल्लुफ़ के तौर पर न पहना जाए। पता चला कि औरत के लिए ऐसा लिबास पहनना जो इतना चुस्त हो कि जिससे आज़ा नुमाया तौर पर मालूम होते हों, नाजायज़ है। ऐसा लिबास पहनना जो इतना चुस्त हो कि जिससे आज़ा नुमाया तौर पर मालूम होते हों, ऐसा लिबास शौहर के अलावा महरम के सामने पहनना भी जायज़ नहीं। चे जाए कि गैर महरम के सामने उसको पहना जाए। हदीस शरीफ में ऐसी औरतों के बारे में सख्त वाईद आई है, यानी 2 किस्में जहन्नमी हैं। उनमें से एक वो औरतें जो कपड़ा पहने हुए होंगी और नंगी भी होंगी, ये जन्नत में दाखिल न हो सकेंगी और न उसकी खुशबू को पा सकेंगी। ये वाईद शदीद उन औरतों के लिए है जो जीनत की वजह से बदन के कुछ आज़ा को खोले हुए होंगी या इतना बारीक लिबास पहने हुए होंगी जिससे उनके बदन की रंगत झलक रही होगी। मुफ्ती शफी उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो औरतें इस किस्म के लिबास को जायज़ समझती हैं, उनको तौबा करने की ज़रूरत है। नाजरीन, हम आपको ये भी बताते चलें कि किसी शख्स का ख्वाब में अपने आप को मुख्तसर लिबास में देखना नमाज, रोज़ा और ज़कात जैसे मजहबी फ़राइज़ की पाबंदी करने में नाकामी की तरफ इशारा कर सकता है। नाजरीन, एक सवाल ये भी है कि कोई शख्स अपने ज़ेर नाफ बाल अपनी बीवी से साफ़ करवाता है और बीवी के ज़ेर नाफ बाल खुद साफ़ करता है और ये काम दोनों की रजामंदी और खुशी से होता है। क्या ये जायज़ है? इसका जवाब ये है कि ऐसा करना जायज़ तो है, लेकिन बेहतर ये है कि अपनी अपनी शर्मगाह के बाल खुद काटने और साफ़ करने चाहिए। एक दूसरे के बालों को काटना यह अदब के लिहाज से गलत है। ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर शौहर माजूर है या बीमार है जिसकी वजह से वो अपने ज़ेर नाफ बाल नहीं काट सकता, तो ऐसे में हुक्म है कि उसकी बीवी उसके ज़ेर नाफ बाल काट सकती है। इसी तरह अगर बीवी बीमार है या किसी वजह से वो अपने ज़ेर नाफ बाल साफ नहीं कर सकती, तो ऐसी सूरत में उसका शौहर उसके ज़ेर नाफ बाल काट सकता है। सिर्फ शौक या किसी मज़े के लिए ऐसा करना गलत है और मकरूह है। मियाँ बीवी का एक दूसरे की शर्मगाह को देखना पसंदीदा नहीं है। हदीस शरीफ में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सतर की तरफ कभी नज़र नहीं उठाई या ये फरमाया कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सतर कभी नहीं देखा। नाभ से नीचे पैरों की हड्डी पर जो बाल हैं वो, इसी तरह शर्मगाह के और इसके आसपास के बाल और इसके महाजात में रानों का वो हिस्सा जिसके तलव्वुस का खतरा है और दुबुर के बाल, इन सब को काटना चाहिए। हाकदा फी शामिया। मोहतरम नाजरीन,
اب ہم اپنے موضوع پر بات کر لیتے ہیں کہ حیض و نفاس، جنابت اور ناپاکی کے بعد غسل کرنے کا سنت طریقہ کیا ہے۔ غسل کا طریقہ بتانے سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ غسل کن کن حالات میں کرنا چاہیے۔ نمبر 1، اسلام قبول کرنے کے بعد غسل کرنا چاہیے۔ نمبر 2، جب مرد اور عورت کی شرم گاہیں مل جائیں تو غسل فرض ہو جاتا ہے۔ نمبر 3، احتلام ہو تو بھی غسل فرض ہو جاتا ہے۔ نمبر 4، جمعہ کے دن غسل کرنا ضروری ہے۔ نمبر 5، جو شخص میت کو نہلائے اسے غسل کرنا چاہیے۔ نمبر 6، احرام باندھتے وقت غسل کرنا چاہیے۔ نمبر 7، عورت کو ماہانہ حیض اور نفاس کے بعد غسل کرنا فرض ہے۔ تو حیض و نفاس، جنابت اور ناپاکی کے بعد غسل کا طریقہ یہ ہے کہ اولا نیت حاضر کر کے بسم اللہ پڑھ کر دونوں ہاتھ گھٹنوں تک دھوئے، پھر استنجا کر کے شرمگاہ اور بدن کے جس حصہ میں نجاست لگی ہو اسے دھوئے، پھر مکمل وضو کرے۔ وضو کرتے وقت کلی کرنے اور ناک میں پانی پہنچانے میں خاص اہتمام کرے، پھر داہنے کاندھے پر 3 مرتبہ، پھر بائیں کاندھے پر 3 مرتبہ، اس کے بعد سر پر 3 مرتبہ پانی ڈالے۔ پانی ڈالتے وقت تمام اعضاء کو رگڑ کر دھوئے، اور اگر کسی عورت کی چوٹی پہلے سے بندھی ہوئی ہو پھر غسل کی حاجت ہو گئی تو اس پر چوٹی کھولنا لازم نہیں ہے، بلکہ بالوں کی جڑ تک پانی پہنچانا کافی ہے۔ لیکن اگر پہلے سے بال کھلے ہوئے ہوں تو اب تمام لٹکے ہوئے بالوں کا دھونا بھی ضروری ہے۔ غسل تنہائی میں کرے، قبلہ رخ ہو کر غسل نہ کرے، اور ضرورت سے زائد پانی نہ بہائے۔ واضح رہے کہ مباشرت کے بعد، اسی طرح حیض کا خون بند ہونے کے بعد غسل فرض ہوتا ہے۔ اسی طرح ولادت کے بعد جو خون آتا ہے جسے نفاس کہتے ہیں، اس کے بند ہو جانے کے بعد غسل فرض ہوتا ہے۔ البتہ خون آنے کے دوران اگر صفائی ستھرائی کے لیے غسل کرنا چاہے تو کر سکتی ہے، لیکن غسل فرض حیض و نفاس کا خون بند ہونے کے بعد ہی ہوتا ہے۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ غسل میں فرض صرف 3 ہیں، اگر ان میں سے کوئی بھی ایک کام رہ گیا تو پاکی حاصل نہیں ہوگی۔ نمبر 1، اس طرح کلی کرنا کہ سارے منہ میں پانی پہنچ جائے۔ نمبر 2، ناک کے اندر نرم ہڈی تک پانی پہنچانا۔ نمبر 3، پورے بدن پر اس طرح پانی بہانا کہ بال برابر جگہ بھی خشک نہ رہے۔ یہ 3 فرض ہیں۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ غسل میں سنتیں کتنی ہیں۔ غسل کی سنتیں اور غسل کرنے کا مسنون طریقہ یہ ہے۔ نمبر 1، سب سے پہلے دونوں ہاتھ دھوئے۔ نمبر 2، استنجا کرے، مطلب پیشاب کے بعد جو استنجا کیا جاتا ہے اسی طرح کرے۔ نمبر 3، جسم پر اگر کہیں نجاست لگی ہو، مطلب منی وغیرہ، تو پہلے اسے دھو لے۔ نمبر 4، مسنون طریقے کے مطابق وضو کرے، جیسے نماز والا وضو کیا جاتا ہے اسی طرح کرے۔ نمبر 5، بدن پر 3 بار اس طرح پانی ڈالے کہ سارا بدن تر ہو جائے۔ جسم پر پانی ڈالنے کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ پہلے 3 مرتبہ سر پر پانی ڈالے، پھر 3 مرتبہ دائیں کندھے پر، اور پھر 3 مرتبہ بائیں کندھے پر۔ نمبر 6، عورت کے بال اگر گندھے ہوئے نہ ہوں تو سارے بالوں کو بھگونا اور ساری جڑوں میں پانی پہنچانا ضروری اور فرض ہے۔ ہاں، اگر بال گندھے ہوئے ہوں تو پھر ان کو کھولنا اور بھگونا ضروری نہیں ہے، صرف جڑوں میں پانی پہنچانے سے غسل صحیح ہو جائے گا۔ نوٹ: جنابت یا حیض و نفاس سے پاکی حاصل کرنے کے لیے غسل کا طریقہ یہی ہے۔ ہاں، اگر کوئی صرف فرائض پر عمل کر کے غسل کر لے تو اس کا غسل بھی صحیح ہو جائے گا، لیکن بہتر اور افضل یہ ہے کہ مسنون طریقے کے مطابق غسل کر کے پاکی حاصل کی جائے۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کومنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کومنٹ سیکشن میں کریں، اور اس کے ساتھ اللہ اکبر لکھیں۔ شکریہ۔